إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ولا فإن خير الحديث كتاب الله فإن خير الحديث كتاب الله وأبدل الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يقول الله تعالى وتبارك في الفرقان المجيد والقرآن العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وهقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك قادر إلى ربك قدحا فملاقيه اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وشفاء صدورنا يا شافي الأمراض اشف أمراضنا يا شافي الأمراض اشف أمراضنا يا شافي الأمراض اشف أمراضنا اللهم اشفنا واشف أمراض الحاضرين اللهم اشفنا واشف امراض الناظرين اللهم اشفنا واشف امراض الغائبين يا رحمن ارحم حالنا وارحم عيالنا وارحم اولادنا وارحم المسلمين في كل مقام اللهم آتنا خير الدنيا وخير الآخرة وأنشرنا مع المتقين والأبرار يا رب العالمين
या हय्यू या कय्यूम या ज़ल जलाल वल इकराम। अल्लाहु अकबर सुभान रब्बी अल आला सुभान रब्बी अल अज़ीम। अल्लाहुम्मा फ़िनी फ़ी बदनी वाफ़िनी फ़ी समी वाफ़िनी फ़ी बसरी वाफ़िनी फ़ी बसरी या रब इरहम हालना रब इरहम मा कमा रब्बयानी सगीरा या काज़ी अल हाजात ज़ियाजतना या हलल अल मुश्किलात लिकुल मुश्किलातना या दाफ़ी अल बलियात इदफ़ी बलियातना इदफ़ी बलियातना। अल्लाहुम्मा ला तक़ुलना बिग़ज़बिका वला तुलिकना बिअज़ाबिका वाफ़िना क़ब्ल ज़ालिक वाफ़िना क़ब्ल ज़ालिक। अल्लाहुम्मा रफ़अना अल बलाअ वल वबा अल्लाहुम्मा रफ़अना अल बलाअ वल वबा। اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولقبائلنا ولأستاذنا ولأحبابنا ولأمهاتنا واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين। आमीन या रब्बल आलमीन। सरी हमद तुसाना सरी तारीफात तहलीलात तस्बीहात बुजुर्गीत बुलंदीश परवरदिगार आलमीनस यस रब्बल आलमीन सु लाशरीक जात माबूद आसनस अंदर हकीकी लाजवाल बेमिसाल हय्युल कय्यूम मालिकुल मख्तार कादिरो कद्दीर सिफतन अंदर असमाहन अंदर रुबूबियत अंदर अलोहियत अंदर ला शरीक ला दवाल परवरदिगार आलमीन बेशुमार बेजबहा अनगिनत ला तादाद वतिन सानि तरफ हाजरीनन गायबीनन हिंद तरफ दुरुद सलाम तो दुरुद बरकात दुरुद रहमत बरजात अकदस अतहर सैयदुल मुरसलीन इमामुल मुरसलीन खातिमुन नबीयीन पैगंबरन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला सिन फजल एहसान तो फजल मिन्नत सूच अके अजीम दोह पात अके खुशी हिंद दो पात अल्लाह ताला सिंदिस दरबार अंदर पन्न जानवरन हंस कुर्बानी पेश करन पात ईदल दो एक लम्हात गुजारन पात आव बे एक लट मौक अस खुश नसीबन अस मुकद्दर वालन जानन चुके अस परवरदिगार आलमीन इंशाअल्लाह सठा महबूब कि तम दुत बे एक लट मौक अस यस पन्नस महबूब जाय अंदर जमा सपदनुक और उम्मीद यमि उम्मीद कि अस कर अल्लाह ताला पन्नस रहमतस पन्नस मगफिरतस उम्मीदवार यस बाबरकत मजलिस अंदर यस अजमत वाजिद मजलिस अंदर अस वजाहत करमस रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमन खुश नसीबन अल्लाह ताला मौक दी इम वजू करें तिथे पट इत पट नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजू सब कुर अम पत तुलिक पानिन कदम द्राय मस्जिद अंदर इथन हालातन अंदर पन्नस पानस एहतियाती तदाबीरन वलित सोशल डिस्टेंस पात मास्क थावन पात मुबारक तो अथन के नमाज जय नमाज अन्नस सुई यमि मोहब्बत की अख करो एहतियाती तदाबीर यम इस्लाम हावन तो इन विकन तरगैब अम मुनसलिक महकमात दिवन यम सारी अपन यम मुसलमान मसाजिदन कुन कदम त्रावन अकिस अकिस कदमस पे अख गुना माफ करन परवरदिगार और जन्नत अंदर अख दर्ज बुलंद करन परवरदिगार आलमी। अल्लाह ताला थोन अस्तात अजरस सवाबस उम्मीदवार अल्लाह ताला करन आज अस्तात अजरस सवाबस उम्मीदवार ये विकन ये गरस ये वनुक मस्जिद
यथवन अल्लाह ताला पन्निस जातस कुन निस्बत करित मसाजिद अल्लाह परवरदिगारे आलमीन थोइन इथे पोठे तात गरस अंदर इस अजीम ताबदन अबदा खुशी हुन गरे छु यथवन छे इंशा जन्नतुल फिरदौसिल आला अल्लाह ताला थोइन सानन मालन माजन अकारिबन दोस्तन यारन तीम बोई यमे वबास जुदा गई असारनी थोइन हमसाए जन्नतुल फिरदौस असंदर बा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने बायो मुअज्जज बुजुर्गो दुनिया संदर शून वल्ला का सु चीज यथ अन वजाहत थमस नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आव कर बे एक लट पनन के अल्फाज वन ब्रो पन्न खुतबे के मौजूस पर गुफ्तशीद नीत करने ब्रो करो इस गुजारिश एहतियाती तदाबीर करियो हलाकत निश बचोयो पनन पान यशुन इस्लाम वोनम ए मैं क्या कर थान मासक बकरन छलन अथ बकरन फलोनी चीज बकरन फिस्तोनी चीज न तकलीफ स्कोर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआती दवाती बया दुआती तो दवाती बयान दनवई चीज हिशनोई रहबरे आजम जनाब रसूल करीमन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चीज सुन पर थोमत इस्लाम लिहाजा एहतियाती तदाबीर सफाई सोशल डिस्टेंस यम सारी चीज अपनायो अम पत पुशराओ परवरदिगार सु कर सानन जिस्मन सानन औलादन सोनस अयालस सानन यारन दोस्तन बायन बोजन वालन तो मंगन वालन पन्नी हफाजत के खजान अंदर रोश इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला सुन कुरान छु दिलन करार चश्मन छु शहजार हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतवनन वेलवन गंजी हिकमत यम हदीस मुस्तफा युत वो इंसान बदल बदल पेवन या क्या थोम क्या थोम पर नबी अकरमन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इंसान सोचन पे है बुझुस दपन सोचन छुन किस इंसान सोचन छुन कोई चीज छुन पर थोम नबी रहमत सल्लल्लाहु गंजी हिकमत यम हदी से मुस्तफा अहली दीन ने सारी ने अथ मन शफा क्या हदीसन मंश तलखे हवि तव आज से इस बारह वन में आज से इसमें अस्थि पुटराव तुत तो शायद मोली सब सैनिटाइजर अत चंदस मज चंदस मज आज वे अत छलन आज वे मास्क तवान आज वे ज्यादा ज्यादा सफाई कर अगर ये कराव कम ब्रो यमी ब्रो यमी ईमान के नबियो फरमो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अत्तुहूर निस्फुल ईमान मे वन तेल पत् पद बहल मोली सब मज तेज ग मे दस्लाम जन्मतिस इजाजत दिवस ये दुबक इस्लाम जन्म ये दुबक इस्लाम वली तम समस हम नानी कर्मुत मस्ती कोसमुत तमिस वो इस्लाम पागल तमिस दोप इस्लाम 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 दोप आज समझू वो तुम आज आज वन तथ इस्लाम आज वे सारी मान आज दपन साफ आलिस गर वात दबरकन छल कमिस सफाई वालिस हम सन कथ तमिस दिन वे गर तम फंदबाजी हेचन मकलन इनशाला निखर तवहीद निखर अहादीस मुबारक यम द्राय अजदहान दुरुफशान जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौली सब दबन दबन छुम तमन्ना ये जिगरे लैलो नहार छुम तमन्ना ये जिगरे लैलो नहार ख्वाब मज़ वछे
हन रसूले किरदगार बाय सारनी आओ दीदार रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिहंदे दान मुबारक उस परवरदिगार तिमन तोहफ सूज तिमुई फरमो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजीम मौजज अजीम तोहफ अबदन अबदा कयामत की सुबह सा मौजजातन हुद मौजज सुको कुरान मजीद अमे कुरान मजीद अंदर कुर मे सूरतुल मुबारक मशहूर सूरतुल इंशिकाक अमकी गोड़ी इब्तिदाई की आयत तिलाव सूरह इंशिकाक छु गालिबन अज की तरतीब मुताबिक अगर चे अखत चौदह सूर वन कुरान मजीद अंदर लबन अम अखत चौदह हिकन सूरन अंदर चौशीतम सूर सूरतुल इंशिकाक खबर गालिबन या पांच शीत चौशीत इंशाअल्लाह चौशीतम सूर आज सूरतुल इंशिकाक अमकी गोड़ आय कर मे तिलाव ये सूर मुबारक छु अगर पार क्यों लिहाजा वो तेल तृह पार तृहन पारन अंदर आखरी पार पार आम अथ पार अंदर सूर इंशिकाक दर्ज थोमुत इस नश मौजूद किताब यह नाजिल कोर्मुत परवरदिगारन तोहफ दरखदमत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ब्रो कल वन ब्रो कि अम सूर के तिलावत तो नजूल मकसद ये वन दौम लिहाज आय करीम तिलावत कर मोन क्या मौजू आज मौली सबन घर सोचमुत पान मोन क्या मौजू कल मौली सब दपान पान अत सूरस क्या मौजू मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यम सात इमाम तिरमिजी किताब पढ़ तिरमिजी शरीफ अथ अंदर किताब तफसीर कुरान हदीस नंबर त्रे शेख अलबानी रहमत सही दुत करार इमाम अहमद बिन हम्बर रहमत पन्नस मुस्नदस अंदर थोमुत दर्ज क्या बयान कर अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अनु दबन मबूज बयान कर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल्ला बिन उमर फारूक आजम सुन बच्चे यम शान अलग अजमत अलग गोड़े सहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यह थो तुम गोड़े ख्याल सोन ईमान अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अनु पे आखरी सहाबस्ता यम सारी सान दिल करार सान चश्मन शेजार यम सारे रोज परवरदिगार आलमीन यम रोज दर दरबार हजरत अल्लाह जल्ल जलालहु जल्ल शान इन शक गए जर्रस बराबर यह वन सह मौजू ना सवाल करन वालिस वोनुक मुआविया रदी अल्लाह अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अनु कसा थोद किन अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह दबने गयो वनन वालो अब्दुल्ला बिन मुबारक छु अजमत वोल थज पायो बुजुर्ग मगर यस अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अनु नबी अलैहि सलातु वसलाम से जहाद कोर पद ये सु गुड़स खो ये गुड़ पोक तंग पड़र सूच वस लास यस लास बीड गुड़ सिंह चोटिस तित लगन अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह तत्ते वाचन सहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज व्हाट्सएप अंत बाकी चीज मुसलमान ओड़ ओड़ डालने खोत्र ईमान थो जो मुस्तकम अस तुलन परवरदिगार कयामत के दो सहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमने अंदर अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला ये फरमान फरमो नबी قال رسول الله صلى الله عليه وسلم वार बुजो मे कर तिलावत सूर इंशिकाक आय मे वन मौजू मगर मौजू च बयान करन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिम फरमो मन सर्रह अन यंजुर इला यौम अल कियामत कअन्नहु ऐन मन सर्रह अगर कशिर पर दबो दबो अगर कोई सर शुकार
وچھت چشمہ وچھ کان اگر یسن چھ کان پنو چشمہ وچھ کیا ینظر الی یوم القیامہ قیامت کا حال محشر کا میدان حشر کت پٹ سجائے پروردگار کہ انو عین پنو اچھو زنو سوچن فل یقرا تمس پہ پارن تمس پہ مطالعہ کرن کیا از الشمس کورت آپ از الشمس کورت بے از السماء فطرت بے از السماء شقت سمجھ آوا مطلب گو قیامت نقش مطلب گو خوفناک منظر مطلب گو قیامت کے آلات واقعات مطلب گو محشر سجاوٹ کت پٹ سجائے پروردگار کت پٹ قیامت منظر سجائے پروردگار حشرک میدان اگر کسی چشمن آئے وچن سو دپ عزت کر مطالعہ از السماء شقت سو پر از السماء شقت سو کر غور تدبر سورس اندر یہ سورہ آئے سحال اس حال تم دو بربا کر عرش پٹ ذات ذل جلال حضرت اللہ دپن روب تو وچھن بوجھو قیامت منظر اذا السماء انشقت وازنت لربها وانقد دوہا واتی علی یت آسمان چھل چھل کر پروردگار دوہا واتی علی یت شبوین اس پروردگار اس بروج وول اس بروج وول اس آسمان اس علی یت پرزلوین اس آسمان اس پھٹرائے پروردگار وزنت لربها وانقد یا سن دوت آسمان چھلن گسن کم امت عرض طرف رب العالمین یہ کر سرب سجود یہ دب رب حکم کر تم بچون سرب سجود سی بناون وول سی میں چھل کرن وول چھک چھوی ناو رب العالمین وَعَزِنَتْ لِرَبِّهَا رب کر اتس قرآن مجید رب بہا مگر مطلب کو تیمس رب سنو کم جس نے آپ کو بنایا تھا جس نے آپ کو مزین کیا تھا جس نے آپ کو بروج والا بنایا تھا جس نے آپ کو خوبصورت بنایا تھا اس جوت یوس اٹریکشن کرن پانس یوس کائنات شبراون یوس کائنات چمک دیون مگر آج لربہا وہی پالنہار وہی بنانے والا آج حکم کرن ہے آسمان سکس نہیں چھل آسمان از السماء شکت حکم بوجت گیسے حکم استعمیلت چھل چھل گیسنت آسمان آسمانس یل چھل گیسن آسمانس نظر ترت کیا وچھن اتھ وچھن اس آگ گوڈن آفتا امہ آسمان پہ وچھن زون امہ آسمان پہ وچھن تارک یم کانچہ وچھن بند نا یم ہر وچھن اللہ تعالیٰ کرن گوڈ ہر بیان دپن از السماء از السماء انشقت دوہا واتی علی تاسیل آسمان پھٹی دوہا واتی علی شبون آسمان چل چل گسی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم ساتھ کیا گئے یم پرزل من تارک یم انچکرن یم پرزل نون والا آفتاب تزون از گز بے نور یا رسول اللہ یس زون تاب یس پرزل ان مہتاب سوری سی کائنات شما تبی دیون یس پرزل ان آتاب سوری سی کائنات گاش چو دیون مگر تم دو از تکرایا تی گاش ات زونی تی تی ات آسمان کس آتاب استی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رب دبن کیا از السماء انشقت وازنت لربها وانقد ات آسمان چھل گسنک دعا ایسے حکم کرن اول پروردگار کیا جو اس بناون اول جہازا خلق اللہ یہ تو اللہ کی تخلیق تھی فورونی مازا خلق الذین من دون آپ تو دکھاؤ اللہ کے بغیر کسی اور کی تخلیق کچھ بھی
ये उस अल्लाह ताला से तकलीफ वही जलर मुद्दत वाल कदमा फी अल्लाह ताला करन बयान ये जमीन आसमान फटराए जमीन अस गज मुखातब जमीन त्राई अल्लाह परवरदिगार आलमीन जमीन फराए परवरदिगार आलमीन ये कयामत मंजर उस बयान करन दबन ये जमीन अस पर तो लम्हा चु गुजारन ये जमीन अस पर तो लहला सबजार चु वचन ये जमीन अस कोसार चु वचन ये जमीन अस आबशार चु वचन ये जमीन अस दरियाओ चु वचन ये जमीन अस समंदर चु वचन अस जमीन अस फल राय परवरदिगार अस जमीन अस बनाए चीतल मैदान हमवार मैदान तो शजराय अशरुक मैदान परवरदिगार या रसूल अल्लाह जमीन वापस दी तु सोरे तम खजान दी वापस तम राज दी वापस इंसानियत जमा जाए तम इंसानियत सारी राज कर जमीन नबर या रसूल अल्लाह इंसान वन दपे बु खट ये इंसान दपे बु खट मगर आज क्या आज कर जमीन में सरी राज गोड़ बिछाए जमीन क्या जी बिछाए कथ पर बिछाए रब दबन के अल्लाह इदा दुक्कत लर्द दक्कन दक्का पुछ तुस पर बुनलन सुई ये जमीन संवार कर परवरदिगार इमन मजबूत पहाड़न रेज रेज कर परवरदिगार ये तमान ये तोर बनाश अत ह्योर बनस कर सूर हमवार कर बनाई चीतल मैदान अम पतन जमीन मन सोरी करित ये सोन चा इमरान शा ये इंसान चा ये खटित बे मगर आज खटित बेन जाए छसने आज शुस खड़ा गस मुलाकात खत रब्बुल आलमीन आज शुस साफ दिन खत्र खड़ा गसन परवरदिगार आज दे बेजरब जो सुकन बनो मुत अल्लजी खलक कफ सवा कफा दलक फी अय सूरत माशा अरकब जो सुन शक्ल सूरत दिनोल परवरदिगार सोसी न माल दौलत दिनोल परवरदिगार सोसी न चश्मन गाज दिनोल परवरदिगार सोसी न कुठन होज दिनोल परवरदिगार सोसी न जबान ताकत दिनोल परवरदिगार मगर हम बावजूद बनो सुना फरमान आज तुम्हारी नाफरमानी मैंने यही जमीन आपके सामने लाएगी वइज़ल अर्दु मुद्दत ये जमीन कर पनी सारी राज नबर या जमीन चीतल मैदान बनाओ न पद कुछ पोड बनाए सवाल कर सूरे तास अंदर यसअलू न कनिल जिबाल क्या बनाए है ये मजबूत पहाड़ है ये मजबूत पहाड़ है इमन क्या कर तम दो परवरदिगार कुल कर जलान या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कुल यंसिफुहा रब्बी नसफा फयदरुहा कौन सफसफा तो दियु जवाब इमन का रियाज रियाज परवरदिगार फयदरुहा कौन सफसफा ला तरा फीहा इवज वला अमता सूरह तौहा संदर अखत पूछ माय रब दबन यमन कर तूत सूर ला तरा फीहा इवज वला अमता सुतायक नजर किसी भी जगह आपको न कजरोई कुंजाय न हजर आशन कुंजाय न इस कुंजाय थजर सर से जमीन बनाई चीटल मैदान परवरदिगार आलम وإذا الأرض مدت زمین اس فرائے پروردگار یہ زمین اس فرائے پروردگار عالمین کیا یہ فرائے کیا اب انسان کو کھڑا ہونا ہے آج اتن مصیبت اندر مسلمانوں میں کیا جو پریم آئے ہنا جنجوٹوں پان پان کس میدان میں ہمیں جانا ہے
یہ مشکلات آسن باوجود یہ مصیبت آسن باوجود ٹس سے مس نہیں ہو رہے ہم ٹس سے مس نہیں ہو رہے مشن وضاحت کریں مشن وضاحت کریں کہ رات اوترو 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 تو وچھو ہم ہی مسلمان ہیں کتنے ایمان اور کتنے پانی میں ہے اور کتنے اچھے اس بٹس پہ ہم ہی مسلمان ہیں اسی دپن ظلم اسی دپن پھلونی چیز اسی دپن مسجد ہٹائک مگر ہٹاون والن سے کم اس اسی دیوان اتھواو اسی دیوان اتھواس اسی دیوان اتھواس لہذا مسلمانو اس میدانس اندر تاج جمع گسن ید رب دبن یا ایوہ الانسان انک قادح الی ربک قدحا فملاقیہ انسان مشقت چھکرن محنت چھکرن آکھک محنت تاکھک مشقت اچھیچ نزدیک نیوان سچی ملاقات بالآخر کرن در در باری حضرت اللہ ونن ول ون دپن جوانو وار اچمت راو ستستاو آخری منزل جوانا وار اچمت راو ستستاو آخری منزل سنش توحید سنت آو ستستاو آخری منزل مرن زن مالک استا مغت خبر چا وات کر آلو پروردگار عالمین یم ز گزرے یم وبا س تمن کر قبر پرنو مرن والن اندر چ غلام رسول نجار پروردگار عالمین قبر کرزس پرنور تم سن بوئے چھ زیادے بیمار آج چھ کیوڑ مسجد پونس تہ سوزمت پروردگار عالمین بوئس کرو شفا کاملا عطا ام بغیر تیم بیمار اس آفتاب صبح آسان بار بار آج گھر بیمار عرش کی آگ یون اس پن ضمیر صب و موج حض بیمار پروردگار عالمین شفا کاملا کرو کاتا مرن زن مال کستا مغت خبر شاہ وات کر آلو کیا پتہ نئی جمعہ کروا اس ملاقات پروردگار عالم نے تم برہ کر مغفرت امیدوار تم برہ کر رحمت امیدوار تم برہ کر پنس مغفرت امیدوار ارے شکیا گا بے بست لاچار چانے دربار بغیر چھن کہاں دربار عرش کیا آگ حشرک مدان ین بروہ کرتا اس پنس رحمت امیدوار از کر مغفرت امیدوار از کر شفیقین خزانن امیدوار از سوز بے اولادن اولاد از سوز بے سہارن سہار از پتھر پہ میتن پنیری از قرضدارن قرض نخود رب العالمین از بے اولادن اولاد مرن زن مال کستا مت خبر چا وات کر آلو سلی زادے سفر سمراو ستستاو آخری منزل سلی زادے سفر سمراو ستستاو آخری منزل ستل رچ راج محمد مصطفیٰ سن پاک دینک چون یہ گٹ زول آلمک چل راو ستستاو آخری منزل رب دبن از السماء انشقت وإذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت دعواتي لت آسمانس پھٹنائی پروردگار دعواتي لت شبوینس آسمانس چیری پروردگار دعواتي لت شبوینس آسمانس چھلی چھلی کری پروردگار ایمن بے ایمن تن پرزل ونین تارکن کر بے نور پرزل ونس ما تابس کر بے نور اس آسمانس تو زونی جمع کرت لپیٹ پروردگار
یم کرن سری سرب سجود یم کرن حکم تعمیل دپن یہ حکم اللہ حکم تعمیل کرو اش فرما بردار در دربار حضرت اللہ ویز الارض مدت یہ فرائے زمین رب العالمین یہ کل ہموار زمین پروردگار یہ کی سایت اندر تکر نبر ذات ذوالجلال حضرت اللہ مجھے رب دپن چاہتے ہیں یا ایہا الانسان انک قادم الی ربک قدحاً فملاقی یہ تھی بوزن والے پرن والے اکھ الفاظ چھ پرن اکھ قدم چھ تراون اکھ محنت چھ کرن اکھ مشقت چھ کرن مگر یہ محنت یہ مشقت یہ دوت لم چھ نزدیک نیون مانے کیا نہ مانے مگر ژے چھ کھڑا گسن تد دوت چھ نزدیک نیون ژے چھ کھڑا گسن در دربار حضرت اللہ آخر دعوانا الحمدللہ